RS यूनानी फार्मेसी, बहादुरपुरा एक्स रोड, अपोजिट केनारा बैंक, हैदराबाद। मैं हूं सज्जाद ज़ैदी और मेरे साथ अब्दुल रशीद। देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है यूनिस्टोन। ये एक ऐसी दवा है, कितने ही सालों से अगर वो पत्थर आपके गुर्दों में हो या पित्ते में या ग्लैडर के भी जहाँ पत्थर होता है, ऑपरेशन से नहीं निकलता, लेकिन ये दवा खाने के बाद वो आपको जो यूरिन के जरिए जो है बुरा होकर निकल जाएगा। जहाँ बड़े बड़े ऑपरेशन फेल हो जाते, वहां पर ये दवा काम करती है। ये दवा पिछले 7 साल से हैदराबाद में, हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया भर में हंगामा कर रही है। और इसके पूरे तफसीलात आपको जो है मैडम डॉक्टर सादिया। हैदराबाद के पुराने शहर के इलाके हसन नगर में मीरालम तालाब के करीब एक 12 फीट लंबे अजदहे की मौजूदगी से सनसनी फैल गई। मुकामी अफराद के मुताबिक एक लॉरी ड्राइवर ने सबसे पहले अजदहे को देखा और इस बात की इत्तला मुकामी अफराद को दी। एक मुकामी शख्स जो सांपों को पकड़ने में माहिर है, अजदहे को पकड़ने के लिए उसकी मदद हासिल की गई। उस शख्स ने अजदहे को पकड़ने में कामयाबी हासिल की जो 12 फीट लंबा था, जिसके बाद मुकामी अफराद ने राहत की सांस ली। इस अजदहे को महकमे जंगलात के अहदेदारों के हवाले कर दिया गया जो इस जंगल में छोड़ आए। मुकामी अफराद ने कहा कि उमूमन इस इलाके में सांप नजर आते हैं, लेकिन इतना बड़ा अजदहा उन्होंने पहली बार देखा। तेलंगाना के सिद्दीपेट पुलिस कमिश्नर ने गजवेल टाउन में जारिया साल 3 जुलाई की दरमियानी रात में पेश आने वाले वाक़े पर मुतालिका पुलिस अफसरान के जरिए एक तफसीली रिपोर्ट तेलंगाना माइनॉरिटीज कमीशन को पेश कर दी है, जिसमें एक मुस्लिम शख्स मोहम्मद इमरान को हुजूम ने बरहना हालत में परेड करवाया और उसे जय श्री राम का नारा लगाने पर मजबूर किया गया और उसे फुटपाथ को चाटने के लिए कहा गया, जहां गला जद भरी हुई थी। कमिश्नर पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि गजवेल पुलिस स्टेशन की टीम जाए हादसे पर पहुंची और हालात को काबू में किया। वाक़े में मुलविस मुलजिमीन के खिलाफ जुर्म नंबर 315/2023, 316 2023, 317 2023, 318, 319, 320, 321 2023 के तहत मुकदमात दर्ज किया गया है, जिसमें 11 मुलजिमीन को गिरफ्तार करके जुडिशियल रिमांड पर भेज दिया गया है और 4 मजीद मुलजिमीन की गिरफ्तारी बाकी है। तमाम मुलजिमीन से कानून के मुताबिक निपटा जाएगा। गजवेल पुलिस ने हालात पर काबू पाने की पूरी कोशिश की है। पुलिस कमिश्नर सिद्दीपेट ने यह भी बताया है कि उन्होंने जिला कलेक्टर के साथ शहर में तमाम मज़ाहिब के कायदीन और सियासी पार्टियों के साथ अमन कमेटी की मीटिंग की। इसके बाद टाउन में मामूलात जिंदगी बहाल हुई। उन्होंने समाज दुश्मन अनासिर पर कड़ी नजर रखने के लिए पुलिस गश्त करवाने का तयख़ुन दिया। मीलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर शहर हैदराबाद में ईद मीलाद जोश व खरोश के साथ मनाई जाती है। इस मौके पर मुसलमानों की जानिब से मरकजी मीलाद जुलूस एहतमाम के साथ निकाला जाता है। गुज़िश्ता 16 बरसों से जुलूस का अहिया किया गया। इस सिलसिले को जारी रखते हुए इस साल भी मरकजी मीलाद जुलूस निकालने का फैसला किया गया। शहर हैदराबाद की मुख्तलिफ खानकाहों से ताल्लुक़ रखने वाले मशाइख व उज़्ज़ाम, उलमा इकराम, सुन्नी तंजीमों के जिम्मेदारान का एक इजलास क़ब्ल नमाज असर खानकाह शुतारिया बिलपुरा में मुनक़्क़द हुआ। इजलास में मुत्तफ़िक़ा तौर पर इस बात का फैसला किया गया कि मरकजी मीलाद जुलूस और दीगर सरगर्मियों के लिए मरकजी मीलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद का क़याम अमल में लाया जा रहा है। इसके सदर के तौर पर मौलाना सैयद गुलाम गौस शेखुन अहमद कादरी शुतारी कामिल पाशा का मुंतखब कर लिया गया है और बहैसियत मोतमद मौलाना सैयद खादिर मोइनुद्दीन खादरी ज़रीन कला जुनैद पाशा का इंतखाब अमल में आया। मरकजी मीलाद जुलूस को हस्बे साबिक़ एहतमाम के साथ मुनक़्क़द करने के लिए जुलूस के कन्वीनर के तौर पर मौलाना हाफिज मोहम्मद मुजफ्फर हुसैन खान खादरी बंदा नवाजी को मुंतखब किया गया, जबकि ज्वाइंट कन्वीनर के तौर पर मौलाना सैयद आल रसूल खादरी अल मूसवी अल जिलानी हसनैन पाशा को मुंतखब किया गया है। इजलास में यह फैसला किया गया है कि शहर में अमन व अमान की बरकरारी के साथ अकायद और जज्बात का भी एहतराम किया जाएगा और शहर में मरकजी मीलाद जुलूस निकाला जाएगा। इसके कामयाब इनेकाद के लिए मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। आइंदा इजलासों में मजीद उलमा व मशाइख और सुन्नी तंजीमों को इसमें शामिल करके इत्तेहाद को मजीद मजबूत किया जाएगा। जुलूस की तारीख और वक्त का मुताखब ऐलान किया जाएगा। इजलास में मौलाना सैयद मोहम्मद अली खादरी इल्हाज शमसी शाद पाशा, मौलाना सैयद अहमद अल हुसैनी सईद खादरी, मौलाना सैयद सैफुल्लाह हुसैनी अल बाखरी सैयद पाशा, मौलाना सैयद शाह नेमतुल्लाह खादरी, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अनवर अहमद खादरी, मौलाना सैयद इब्राहिम खादरी फारूक पाशा ज़रीन कला, मौलाना ख्वाजा शुजाउद्दीन इफ्तिखारी हक़ानी पाशा, मौलाना सैयद अब्दुल मोइज़ शर्फी, मौलाना सैयद नदीमुल्लाह हुसैनी, मौलाना सैयद वसीउल्लाह हुसैनी निज़ाम खादरी, मौलाना शुजाउद्दीन नवाब शाहिद फरीदी के अलावा मुख्तलिफ तंजीमों के जिम्मेदारान और खानकाहों के नुमाइंदे भी शरीक थे। इजलास का आगाज मौलाना कारी सैयद शाह नदीमुल्लाह हुसैनी की क़िरात कलाम पाक से हुआ। आखिर में मौलाना सैयद इब्राहिम खादरी ज़रीन कलावा फारूक पाशा की दुआ पर इजलास का इख्तिताम अमल में आया।
تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے امتحانات جو کہ 15 سال بعد بڑی تعداد میں آسامیوں کو پر کرنے کے لیے منعقد کیے جا رہے ہیں، امیدواروں کے لیے رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں۔ پہلے دن سکندرآباد کے ایک امتحانی مرکز میں کئی امیدواروں کو داخلے سے روک دیا گیا۔ امتحانی ہال میں جب وہ صبح 10 بجے کے مقررہ وقت سے کم از کم 20 منٹ پہلے وہاں پہنچے، امیدواروں کو بتایا گیا ہے کہ قواعد کے مطابق انہیں صبح 9:30 بجے تک رپورٹ کرنا چاہیے تھی۔ یہ اصول ہال ٹکٹ کے پیچھے صفحے پر درج تھا، جسے بہت سے امیدوار پڑھنے سے محروم رہے۔ امیدواروں کی طرف سے گیٹ پر عہدیداروں سے بار بار کی درخواستوں کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ اہلکاروں نے ناروا رویے کا تجزیہ کرتے ہوئے کچھ امیدوار روتے ہوئے پائے گئے۔ ایک امیدوار نے کہا، یہ میرے لیے S1 S2 کئی سالوں سے انتظار کے بعد امتحان لکھنے کا موقع تھا، اب میں کیا کروں؟ مزید 15 سال انتظار کریں، تب تک میں اپنی بڑھتی عمر کی درخواست پر نااہل ہو جاؤں گا۔ توقع ہے کہ امتحانات مزید کئی دن جاری رہیں گے اور امکان ہے کہ اکتوبر کے پہلے ہفتے تک ختم ہو جائیں گے۔ کیا حکام ان امیدواروں کو ایک اور موقع دیں گے جو امتحانات میں شرکت کیے بغیر گھروں کو لوٹنے پر مجبور ہو گئے؟ تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن TSRTC نے روڈ پر دیکھے جانے والے رش کے پیش نظر خواتین مسافروں کی سہولت کے لیے گنڈی میسمہ تا چار مینار کے درمیان ایک لیڈیز اسپیشل بس شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ بس 13 ستمبر سے شروع ہونے والی ہے۔ JD میٹلا، بالانگر، موساپیٹ، ایراگٹا، امیر پیٹ، لکڑی کا پل، گاندھی نگر، گاندھی بھون اور افضل گنج کا احاطہ کرے گی۔ TSRTC کے مطابق یہ بس سروس صبح 8:25 پر چار مینار کی طرف سے ہوتے ہوئے 5:20 پر شام گنڈی میسمہ تک ہر روز شروع ہوگی۔ جواب میں بنیاد پر مستقبل میں اس روٹ پر مزید خدمات تعینات کی جائے گی۔ تلنگانہ اسمبلی چناؤ کے بارے میں صورتحال واضح نہیں ہے، تاہم KCR نے 115 اسمبلی حلقہ جات کے امیدواروں کا اعلان کرتے ہوئے انتخابی ماحول پیدا کر دیا ہے۔ BRS گزشتہ 2 اسمبلی انتخابات میں اپوزیشن کو بآسانی شکست دینے میں کامیاب رہی، لیکن اس مرتبہ صورتحال مختلف دکھائی دے رہی ہیں۔ 2014 اور پھر 2018 میں اس وقت کی TRS کو تشکیل حکومت میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی تھی، لیکن کانگریس اور BJP کی بڑھتی سرگرمیوں نے BRS کے مقابلے کو سخت بنا دیا ہے۔ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ، وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ادارہ رامارا اور کئی وزراء کو اسمبلی چناؤ میں سخت چیلنج درپیش ہونے کے امکانات ہیں۔ چیف منسٹر KCR نے اپنے موجودہ حلقہ انتخاب گجویل کے علاوہ کاماریڈی سے بھی مقابلے کا اعلان کیا ہے۔ گزشتہ مرتبہ کانگریس کے سابق رکن اسمبلی T نرساریڈی کو KCR نے بھاری اکثریت سے شکست دی تھی، لیکن اس مرتبہ کانگریس اور BJP کی جانب سے KCR کے خلاف مضبوط امیدواروں کو میدان میں اتارنے کی اطلاعات کے سبب KCR کو 2 حلقوں کے مقابلے کا فیصلہ کرنا پڑا۔ خود برسر اقتدار پارٹی کے قائدین کو چیف منسٹر کے فیصلے پر حیرت ہے اور ان کا ماننا ہے کہ بیک وقت 2 حلقہ جات سے مقابلے سے پارٹی کی کمزوری ظاہر ہوگی اور رائے دہندوں پر اچھا اثر نہیں پڑے گا۔ شہر کے پرانے حصوں میں طبی سہولیات اور بنیادی ڈھانچے کو ایک بڑا فروغ ملے گا، جس میں ریاستی حکومت کی جانب سے تقریباً 240 کروڑ روپے کی لاگت کے کاموں کی منظوری دی جائے گی۔ اس کے ایک حصے کے طور پر بنڈلا گوڑا غوث نگر مین اربن پرائمری ہیلتھ سینٹر UPHC کو 100 بستروں کے اسپتال میں اپ گریڈ کیا جائے گا، جس پر 42 کروڑ روپے کی لاگت آئے گی اور محنت کش طبقے کی اکثریت والی کالونیوں کی ضروریات کو پورا کیا جائے گا۔ کاماٹی پورہ میں اربن پرائمری ہیلتھ سینٹر، جسے پالم کا دواخانہ کے نام سے جانا جاتا ہے، کو 100 بستروں کے اسپتال میں اپ گریڈ کیا جائے گا اور مزید 42 کروڑ روپے کی اس پر لاگت آئے گی۔ اس کے علاوہ بارکس کمیونٹی ہیلتھ سینٹر کو ایک اضافی منزل کی تعمیر اور جدید آلات کی خریداری کے لیے 2 کروڑ روپے۔ اسپتال میں پہلے ہی 100 بستروں کی گنجائش ہے۔ اربن پرائمری ہیلتھ سینٹر ڈبل پورہ کو بھی 100 بستروں پر مشتمل اسپتال ملے گا، جس پر 42 کروڑ روپے کی لاگت آئے گی۔ SRT کالونی یاقوت پورہ میں 50 بستروں کا ایک نیا اسپتال عمل میں آئے گا، جس میں 21 کروڑ روپے کی لاگت آئے گی۔ رکن اسمبلی نارائن پیٹ S راجندر ریڈی نے کہا کہ نارائن پیٹ ضلع میں سرکاری دفاتر قائم کیے جا رہے ہیں تاکہ عوام کو سہولیات حاصل ہو سکیں۔ وہ نارائن پیٹ ضلع مستقل پر پنچایت راج سب ایگزیکٹو آفیسر ویجیلنس اینڈ کوالٹی کنٹرول آفس کا افتتاح MLA نے بطور مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر MLA نے کہا کہ تلنگانہ حکومت نے تمام اضلاع میں سرکاری دفاتر کا قیام عمل میں لا رہی ہے اور اس کے ایک حصے کے طور پر نارائن پیٹ ضلع مستقل میں پنچایت راج سب ایگزیکٹو
ایگزیکٹو آفس قائم کیا گیا ہے. MLA نے کہا کہ اس دفتر کے قیام سے عوام کی رسائی ممکن ہو جائے گی. اس پروگرام میں ضلع پریشد چیئرمین کے ویناجما، ایگزیکٹو انجینئر PR ڈویژن CH محمد رشید، ڈپٹی EE بنیار بابو راؤ، وجے بھاسکر، نرسنگا راؤ، ZPTC انجلی، عہدیداروں، عوامی نمائندوں، عملہ اور دیگر نے حصہ لیا. بابا اکبر خان جی جیون کی بڑی سے بڑی سمسیا کا سمادھان ماتر 72 گھنٹوں میں کرتے ہیں، وہ بھی فون پر. جیسے وشیکرن، من چاہا پیار، شادی نہ ہونا، طلاق، گرہ کلیش، پریم وواہ، متکرنی، سوتن دشمن سے چھٹکارا، کالا جادو، گڑا دھن آدی تانترک ودیا اور ردھی سدھیوں کے مالک، کالے علموں کے بےتاج بادشاہ جو سبھی سمسیاؤں کا سمادھان کرتے ہیں. اگر آپ بھی کسی سمسیا سے پریشان ہیں تو آج ہی سمپرک کریں بابا اکبر خان جی سے. R&S یونانی فارمیسی، فرسٹ فلور اپوزٹ کینرا بینک، بہادر پورہ، ایکس روڈ، حیدرآباد. میں ہوں سجاد زیدی اور میرے ساتھ عبدالرشید. دیکھ سکتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں ہے یونیسٹون. یہ ایک ایسی دوا ہے کتنے ہی سالوں سے اگر وہ پتھر آپ کے گردوں میں ہو یا پتے میں یا گلیڈر کے بھی جہاں پتھر ہوتا ہے آپریشن سے نہیں نکلتا، لیکن یہ دوا کھانے کے بعد وہ آپ کو جو یورین کے ذریعے جو ہے بورا ہو کے نکل جائے گا. جہاں بڑے بڑے آپریشن فیل ہو جاتے وہاں پر یہ دوا کام کرتی ہے. یہ دوا پچھلے 7 سال سے حیدرآباد میں نہیں، ہندوستان میں نہیں، پوری دنیا بھر میں ہنگامہ کر رہی ہے. اور اس کے پورے تفصیلات آپ کو جو ہے میڈم ڈاکٹر سعدیہ بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ڈاکٹر سیدہ سعدیہ، R&S یونانی فارمیسی کے چیئرمین. پروڈکٹ ہمارے پاس یونی اسٹون ہے. اس کے فائدے بہت زیادہ ہے اللہ کے فضل سے. گردے اور پتے کی پتری یہ پروڈکٹ سے گل جاتی ہے، پھر دوبارہ پتری فارم ہونے نہیں دیتی ہے یہ دوا. اور اس میں کوئی سائیڈ افیکٹ بھی نہیں ہے. چھوٹے بچے اور بڑے بزرگ لوگ بھی استعمال کر رہے ہیں. 4 سال سے میں کڈنی اسٹون کی وجہ سے بہت پریشان تھا. کئی ہاسپٹلس میں پھرا، ڈاکٹرس یہ بولے کہ آپریشن کرنا لازمی ہے. لہٰذا میں نے یونی اسٹون کا استعمال کیا. 3 مہینے کے اندر میرا اسٹون کدھر گیا پتہ نہیں چلا. థ్యాంక్ యూ ఫర్ యూని. నేను 1 సంవత్సరం నుంచి కిడ్నీ స్టోన్తో చాలా బాధపడ్డా. డాక్టర్ల దగ్గరికి వెళ్తే చాలా ఖర్చు అవుతుంది. అంతలో ఏం చేయాలో అర్థం కానప్పుడు స్క్రీన్ పైన వీళ్ళ నంబర్ చూసి ఆన్లైన్లో ఆర్డర్ చేశారు. ఆర్డర్ చేసిన వెంబడే వాళ్ళు యూని స్టోన్ వాళ్ళు పౌడర్ పంపించారు. అది తాగిన వెంబడే కొంచెం రిలీఫ్ అయింది. ఇప్పుడు హ్యాపీగా ఉంది. क्योंकि मेरी मिसिस को 14x10 mm था बाल ग्लाइडर में, जो बोले कंकर, अभी जो है रिड्यूस हो गया, इतना हुआ 4x6 आया. ये मेरा रिपोर्ट था, देखिए 22x14 mm मेरे को कंकर थे. उसके बाद 18 mm तक मेरे को यहाँ तक कम हुआ सो है. 3 महीने से दवा खा रहे हैं, मेरे को फायदा है जी. हमारे सास को 80 साल के है, उन्होंने पित्ते में थे, उनको कंकर, उठने बैठने नहीं आ रहा था उनको, ना तो खाना हजम हो रहा था, ना कुछ नहीं कहने. शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत फायदा हो. रशीद जी, आप इसके बारे में क्या कहेंगे? जी सज्जाद जी, मैं इस दवा के बारे में खास बात कहना चाहता हूँ कि जो भी एक बार खाएगा वो फिर उसको दोबारा कभी स्टोन नहीं आएगा. एक बार खाइए और हमेशा के लिए. दोस्तों, जैसा कि आप समझ रहे हैं कि ये दवा सिर्फ हैदराबाद में नहीं, हिंदुस्तान में नहीं, दुनिया भर के कौन से भी कोने में आप ये दवा मंगा सकते हैं ऑनलाइन के जरिए. सिर्फ हमारे कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दिए गए और स्क्रीन पे दिए हैं, डायल करें और अपने घर पे आपको अपनी दवा मिलेगी. मैन्युफैक्चर बाय R&S यूनानी फार्मेसी, अपोजिट आंध्रा बैंक, बहादुरपुरा, एक्स रोड, हैदराबाद. खाइए और निजात पाइए. R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर अपोजिट कैनरा बैंक, बहादुर पुरा, एक्स रोड, हैदराबाद. अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे.